बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम आमीन बिजाहि सय्यदुल मुरसलीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, 15 रमज़ानुल मुबारक, यौम विलादत इमाम हसन अलैहिस्सलाम आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। आज मैं बैठी हुई उनकी शख्सियत और उनके किरदार और उनकी सवानें जब पढ़ रही थी तो अपने तसव्वुरात और अपने जज्बात को कुछ इस तरह से मैंने मंजूम किया। आपकी नज़र करती हूँ सलाम के ये चंद अशार कि जिनको कांधों पे आका बिठाते रहे, जिनको कांधों पे आका बिठाते रहे, जिनको सीने पे अपने सुलाते रहे, जिनको सीने पे अपने सुलाते रहे और ज़ुबान अपनी जिनको चुसाते रहे, गोद में लेके खुतबा सुनाते रहे, गोद में लेके खुतबा सुनाते रहे, ये है मुझसे मैं इससे बताते रहे, ये है मुझसे मैं इससे बताते रहे, वो हसन मुज्तबा सैयदुल अस्खिया, राकिबे दोश इज़्ज़त पे लाखों सलाम, राकिबे दोश इज़्ज़त पे लाखों सलाम। नाज़रीन, कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल करीम ने मोहब्बत अहले बैत अतहार और उनसे वफ़ा हम पर लाजिम और फ़र्ज़ करार दे दी है। सूरह अश-शूरा मेरे सामने है, आयत करीमा आयत नंबर 23, सूरा नंबर 42 है। अल्लाह ताला अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ुबान वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा से इरशाद फरमा रहे हैं, क़ुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इन्हें फरमा दीजिए कि मैं इस तबलीग और रिसालत पर तुमसे कोई अजर नहीं मांगता मगर अपनी और अल्लाह की कराबत और कुर्बत से मोहब्बत चाहता हूँ, यानी मेरे अहले बैत से मोहब्बत करना। एक सवाल जो अक्सर मुझसे पूछा जाता है और मैं बहुत खुशी से उसका जवाब भी देना पसंद करती हूँ, वो ये है कि मोहब्बत अहले बैत अतहार क्यों ज़रूरी है। सबसे पहले तो ये बात जानने की है कि मोहब्बत अहले बैत अतहार कुरान की नस से, जो मैंने आयत करीमा का हवाला दिया, हम पर लाजिम है, हम पर क़र्ज़ है, हम पर फ़र्ज़ है और इसकी ज़रूरत हमें है, उनको नहीं। क्यों? इसलिए कि वो तो वजह वजूद कायनात के घर वाले हैं, आपके वो अहले बैत अतहार हैं जिनके लिए अल्लाह ने आयत तत्हीर उतारी, जिनको हर किस्म के नक्स, हर किस्म की कमी से अल्लाह ने दूर रखा और उनके चाहने वाले भी वही होते हैं जिनके दिलों में तहारत और जिनके नसब में तहारत होती है। फिर ये तो है ही वो हस्तियाँ जिनको आया मुबाहला की शक्ल में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बाहर मैदान में ले जाकर ज़माने भर को दिखा दिया कि देख लो, ये है वो खातून जिनको तमाम आलमीन की ख़वातीन की, तमाम अहले ईमान की औरतों की और तमाम जन्नत की औरतों की सरदार बनाकर पूरी दुनिया की हर औरत की नुमाइंदगी के लिए मैं मुबाहले के मैदान में लिए जा रहा हूँ। ये है वो मर्द जो कुल्ले ईमान है, जो मेरे भाई हैं, जो मेरे बाद विलायत के ताजदार हैं। मन कुन्तु मौलाहू फ़हाज़ा अलीयुन मौलाहू के जो कायम मकाम और जिनको हाथ पकड़ के मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिनकी मोहब्बत को ईमान की कसौटी फरमा दिया। और उसके बाद आपकी उंगली से कौन लगा जा रहा है, वो मासूम फूल जिनको मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सूंघा करते थे, वो इमाम हसन अलैहिस्सलाम जिनको आप अपने कांधों पर सवार कराकर बाज़ारों गलियों में फिराया करते थे, वो जिनको आप अपने घर में अपनी पुश्त पर सवार करके उनको झूला दिया करते थे। और मुझे जब वो वाक़या याद आता है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम सय्यदातुन निसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर तशरीफ़ लाए और आपने देखा कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम दरवाज़े की ओट में छुप गए हैं, तो आपने उनको ढूंढना शुरू कर दिया और आपने फरमाया, कहाँ है बच्चा, बच्चा किधर है। कुर्बान जाइए इस अदा पर, इस मोहब्बत पर, इस चाहत पर, इस लगावट पर। और फिर वो दिन भी तारीख़ की आँखों ने देखा, कुतुब सीयर में महफूज है कि खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं कौन, खतीबुल आलमीन महबूब रब्बुल आलमीन मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मस्जिद नबवी है, सामईन सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन है, मगर देखते क्या हैं,
کہ ان का बेटा, जो उनकी आंखों की ठंडक, जो उनके जिगर का टुकड़ा और जिनके लिए फरमाते थे हसन मुझसे है और मैं हसन से हूँ, वो लड़खड़ाते हुए तशरीफ़ ला रहे हैं क्योंकि अभी बच्चे हैं। आपने खुतबा छोड़ा, आप मेंबर से नीचे तशरीफ़ लाए, आगे बढ़े, अपने बेटे को उठाया, प्यार किया और दोबारा मेंबर पर जलवा अफरोज़ हुए। गोद में कौन है? वो जो राकिब दोश पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और कभी एक नज़र इमाम हसन अलैहिस्सलाम के उस चेहरे को तकते जो चेहरा वद्दुहा के मिसल था, और कभी आप अपने सहाबा की तरफ तकते और आपने इरशाद फरमाया कि लोगों ये मेरा बेटा हसन है और जान लो कि ये सैयद है, यानी सरदार है। क्यों? इसलिए कि ये दो ग्रोहों के दरमियान सुलह कराएगा। ये शान है इमाम हसन अलैहिस्सलाम की, क्योंकि ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाग का वो फूल हैं कि आपके ज़ाहिरन इस दुनिया में तशरीफ़ लाने वाले दोनों बेटे आपसे वापस ले लिए गए और सूरह कौसर नाजिल हुई। तो मैं समझती हूँ कि सूरह कौसर की तफसीर अव्वल जो आपके बेटे बनकर, जो सुल्ब तो सुल्बे हज़रत अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्ला वजहुल करीम है, लेकिन उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ुर्रियत करार दे रहे हैं, फरमा रहे हैं ये मेरा बेटा है। तो सूरह कौसर में जो इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियाका हुवल अबतर की जो अमली तफसीर बनकर आपके गुलशन में खिलने वाला पहला फूल था, सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की गोद में आने वाली पहली कली थी, उसका नाम इमाम हसन अलैहिस्सलाम है। फिर आप देखिए हज़रत अली करमल्ला वजहुल करीम के बाद विलायत के दूसरे इमाम जो अइम्मा अहले बैत अतहार में दूसरे नंबर पर हैं। फिर हज़रत जाफ़र तैयार और हज़रत अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्ला वजहुल करीम की शहादत के बाद हज़रत अबू तालिब की औलाद में से तीसरे शहीद, शहीद सवम, और फिर पंचतने पाक में चौथे नूरी वजूद, चौथे नूरी तन, तने चहारुम, और फिर खलीफा पंजुम। 6 माह की खिलाफत जिनकी जब तक शामिल ना की जाए तब तक हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्माम और इतलाक नहीं होता कि मेरे बाद 30 साल तक खिलाफत रहेगी और उसके बाद मुलूकियत का दौरा होगा। यहाँ पर आज जो इमाम हसन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के चंद गोशे मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ, वो ये है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त विसाल इनको अपने सीने पर लेटाया और फरमाया, ए मेरी बेटी फ़ातिमा, मैंने इस अपने बेटे हसन को अपना रोब, अपनी सरदारी, अपना हिल्म और अपनी सखावत अता की है। अब जब बात सखावत की होती है तो हम अक्सर ये समझते हैं कि जिनके पास बहुत मालो दौलत है, जिनके पास सरवत है, जायदाद है, मनसब है, ओहदा है, शायद वही सखावत कर सकते हैं। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस्लाम क्या कहता है? रसूल करीम की हयात पाक से आप देखिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन से देखिए, सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद खजूरें जो सारा दिन मजदूरी करके ला रहे हैं, एक ढेर जमा कर दिया गया है गज़वा के लिए, मगर वो जो चंद खजूरें लाए हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अपने हाथों में पकड़ते हैं, मुस्कुराते हैं, कभी एक हाथ में कभी दूसरे हाथ में, कभी एक हाथ में कभी दूसरे हाथ में, और अपने नूरी हाथों से उनको तमाम ढेर के ऊपर फैला देते हैं। क्यों? इसलिए कि बता रहे हैं यहाँ किल्लत और कसरत का मामला नहीं, लेकिन वो जो सूरह मुल्क के अंदर अल्लाह ने इरशाद फरमाया था ना कि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, उस अहसन अमल की तरगीब दे रहे हैं। आज के दौर के अंदर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से सखावत के सिर्फ 2 वाक़यात आपकी नज़र करूँगी और अपने लिए और आपके लिए उस सखावत से राह हिदायत और सबक कशीद करने की कोशिश करूँगी। आपकी बारगाह में एक शख्स आया और उसने आकर आपको सबो शितम शुरू कर दिया, नाउज़ बिल्लाह गाली गलौज शुरू कर दिया। जब वो गालियाँ दे दे कर थक गया तो उसके बाद आप अलैहिस्सलाम खामोशी से अपने खादिम को इशारा करके आपने बुलाया और आपने कहा कि अंदर जो कुछ है वो सब कुछ ले आओ। खादिम गया और अंदर से जो माल था, जो कुछ जमा था, वो सब ले आया। आपने वो उस गालियाँ देने वाले शख्स की नज़र की और आपने उससे माजरत करते हुए फरमाया कि देखो मुझे मुआफ़ कर देना, मेरे पास आज के दिन सिर्फ इतना ही था। जब उस शख्स ने ये बात सुनी तो वह थर थर कांपने लगा, रोने लगा
اور آپ کے قدموں پر گر گیا اور کہنے لگا مجھے معاف فرما دیجئے، میں صرف جاننا چاہتا تھا، صرف پرکھنا چاہتا تھا کہ کیا آپ واقعی آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، کیونکہ میں نے سن رکھا ہے کہ آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سخاوت، ان کا حلم اور ان کی بردباری کا یہ عالم ہے کہ جو ان کو گالیاں بھی دے وہ اس کو بھی دعا دیتے ہیں۔ تو آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا۔ ایک اور واقعہ، آپ کی بارگاہ میں ایک شخص، ایک سائل آیا اور اس نے آپ سے کچھ 1000 دینار کا مطالبہ کیا۔ اس نے کہا کہ میری ضرورت پوری فرمائیے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اندر گئے اور آپ نے اشرفیوں سے بھری ہوئی، دینار سے بھری ہوئی ایک تھیلی لائی اور آپ نے لا کر وہ اس کے حوالے کر دی۔ وہ شخص دیکھ کر حیران ہو گیا کہ یہ تو میری ضرورت سے 2 گنا ہے، میں نے تو آپ سے اتنے مانگے تھے، یہ تو اس سے 2 گنا زیادہ ہیں۔ آپ نے فرمایا لے جاؤ اور اللہ تعالیٰ تمہاری ضرورت کو پوری فرمائے، ساتھ دعا دی، ساتھ اس کو رخصت کر دیا۔ جب وہ شخص چلا گیا تو اس کے جانے کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام رونے لگے۔ آپ کی زوجہ مکرمہ نے سمجھا کہ شاید مفلسی اور غربت اور گھر سے سب کچھ ختم ہو جانے کے باعث اس لیے آپ رو رہے ہیں، نعوذ باللہ۔ انہوں نے پوچھ ہی لیا، کہنے لگی کیا بات ہے امام پاک، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ کیا سب کچھ تہی دامن ہو جانے کی وجہ سے رو رہے ہیں؟ فرمایا نہیں، نیک بخت، میں نے سائل کو جو اس کی ضرورت سے تو زیادہ دیا ہے، مگر میری دانست میں سخی وہ ہے جو کسی سائل کے دروازے پر پہنچے، سخی وہ نہیں جو کسی سخی کے سائل، بلکہ سخی وہ نہیں جس کے دروازے پر کوئی سائل چل کر آئے تو وہ اس کی ضرورت پوری کرے۔ دروازے کی اوٹ سے خیرات کیا کرتے کہ سائل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے کے بعد کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی شرمندگی میرے دل میں رعونت، دکھاوا یا ریاکاری یا بڑائی کا زوم پیدا کرے اور اس کے چہرے پر پریشانی اور خفت کے آثار نمایاں ہوں۔ قربان جائیے ان کی سخاوت پر، جنہوں نے سخاوت کی تو پھر اپنی جان بھی قربان کر دی، سخاوت کی تو اپنے بیٹے سیدنا قاسم علیہ السلام کو بھی دین اسلام پر قربان کر دیا، اپنے دیگر 3 شہزادے بھی کربلا کے میدان میں قربان کر دیے۔ قیامت تک آنے والے تمام حسنی النسب سادات آج تک امام حسن علیہ السلام کے دسترخوان کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ حضور غوث الاعظم سرکار شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حسین روایت جو حسنی و سادات سید ہونے کی نسبت سے آپ نے ہمیشہ قائم رکھی، وہ آپ کا دسترخوان ہے۔ آپ فرمایا کرتے کہ دین اسلام کی سب سے بہترین چیز جس کو میں نے پایا، جو سب سے بڑی نیکی ہے، وہ کیا ہے؟ لوگوں کو کھانا کھلانا۔ اور آج داتا نگری میں بیٹھ کر حسنی السادات سید داتا گنج بخش علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں بیٹھ کر میں آج پاکستان کی جو حالت دیکھ رہی ہوں، یقیناً مجھے فخر ہے کہ پاکستانی وہ قوم ہے جنہوں نے کبھی خیرات اور صدقات کرنے میں، کبھی چیریٹی کرنے میں ہاتھ نہیں روکا، مگر آج اس ملک کے اوپر کرونا وائرس کے سبب ماہ رمضان المبارک ان دنوں میں آیا ہے جب ہم اپنے گھروں کے اندر لاک ڈاؤن میں بیٹھے ہیں۔ آج وہ دور آ گیا ہے جب ہمیں مجبوراً اپنے گھروں کی دیواریں اونچی کرنی پڑ گئی ہیں۔ اس دور کے اندر سخاوت کیسے ہو سکتی ہے؟ قرآن کہتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون۔ کوشش کیجئے امام حسن علیہ السلام کی طرح اور سیدنا امام زین العابدین کی طرح لوگوں تک خود پہنچیے، ان کی ضرورت کا خود ادراک کیجئے، ٹیلی فون کال پر اپنے دوست احباب کے ذریعے ان کی ضرورتیں، ان کی حاجات، ان کی بھوک، ان کی غربت، ان کی بیماری، کسی نہ کسی طرح جس طریقے سے بھی آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں، آج ان سے وفا نبھانے کا واحد راستہ یہی ہے کہ ان کی محبت میں ان کے اسوہ کو اپنایا جائے، ان کے کردار کو اپنایا جائے اور ان کی سیرت کو اپنایا جائے اور اس سخاوت کو، اس حلم کو، اس برتباری کو اور اس معافی کو عام کیا جائے جو امام حسن علیہ السلام کا خاصہ ہے۔ آپ نے اپنے بدترین دشمن مروان کو بھی کبھی گالی نہیں دی تھی۔ آپ نے اپنے جنازے کے وقت میں بھی ثابت کر دیا، مروان رو رہا تھا، آپ کی جنازے کے ساتھ ساتھ چلتا جاتا اور روتا جاتا۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ ارے وہ بدبخت، تو وہ شخص ہے کہ جو اپنی زندگی میں سب سے زیادہ ان کو اذیت دیا کرتا تھا، اب کیوں روتا ہے؟ پہاڑوں کی طرف ہاتھ کر کے، اشارہ کر کے کہنے لگا کہ میں وہ شخص ہوں جس نے ان پہاڑوں سے بلند حوصلے والے، حلم والے اور بردباری والے اور صبر والے انسان کو ستایا۔ تو اللہ تعالیٰ
اپنی صفوں میں سے ہمیں مروان کو پہچاننے کی توفیق عطا کرے، ہمیں امام حسن علیہ السلام کے کردار پر عمل کرنے کی توفیق دے، اپنے بچوں کو امام حسن علیہ السلام کا غلام بنانے کی توفیق عطا کرے۔ اور قرآن کریم کی آیہ کریمہ سورہ الشورى آیت نمبر 23 کہ جو محبت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجر رسالت قرار دی تھی، اس پر کسی حد تک پورا اتر کے ان کی بارگاہ سے ہمیں سرخرو ہونے کی توفیق عطا کرے۔ وما علیہ الا البلاغ۔